नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे कबायली ज़िला औरंगज़ई के इलाका कौम अली खेल सफ़र में एक अंदोखनाक और दर्दनाक वाक़या पेश आया है। 19 नवंबर को एक बच्ची इस इलाके से अगवा होती है, जो एक बिज़नेस पार्टनर अपनी ही दोस्त की बेटी को अगवा करती है। फिर उसको 4-5 दिन रख कर फिर उसकी कत्ल करती है। नाज़रीन, ये वाक़या होता है 19 नवंबर को। फिर 25 नवंबर को उस बच्ची की कत्ल होते हैं। ये इंतहाई दर्दनाक और ख़तरनाक वाक़या था। कबायली ज़िला औरंगज़ई की तारीख़ में पहली बार इस तरह हुआ था। ये एक शख्स था जो अपनी बिज़नेस पार्टनर से पैसों की लालच में 62 लाख रुपए के एवज़ उन्होंने ये 3 साल मुक़द्दस बीबी अगवा की थी। फिर अपनी दोस्त से बिज़नेस पार्टनर से कोई लीज़ अपने नाम कराना चाहते थे। तो ये सारा मामला क्या है, इस हवाले से मज़ीद तफसील हम जानेंगे उसके लवाहिकीन से कि लवाहिकीन इस हवाले से क्या कहते हैं, किस तरह ये वाक़या पेश आया, और इसके अलावा पुलिस ने मुल्ज़िमान तक किस तरह रसाई हासिल की। हमारे साथ रहिए। जी नाज़रीन, इस वक्त मैं उस घराने में मौजूद हूँ जिसकी 3 साल नन्ही बच्ची अली खेल सफ़र से अगवा हुई थी और फिर बेदर्दी के साथ उसका कत्ल किया गया था। हमारे साथ उस नन्ही बच्ची मुक़द्दस के वालिद रहीम और उसका एक चचा जो मुद्दई है वो मौजूद है। उनसे जानते हैं कि ये वाक़या किस तरह पेश आया था और आप लोगों को किस तरह पता चला। अब्दुर्रहीम भाई, आप ये बताइए कि जो आपकी बेटी थी मुक़द्दस बीबी, ये कौन सी नंबर पे थी और इसका किस तरह आपको पता चला है कि जब इसका कत्ल हुआ? औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये जब मैं उधर था दुबई में, 17 तारीख को मुझे फ़ोन आ गया हमारा भाई का। उसने बोला ये तुम्हारा बच्ची गुम हो गया है। फिर उसने बोला तो अभी मत आओ, इधर भी लोग है, शायद किसके घर में गया हो। फिर जब 28 तारीख को मुझे इत्तला मिली, जब उसको लाश मिला, तो मैं उधर से टिकट पकड़ कर इधर आया और इधर पहुंचा। इधर मैंने जब देखा, हालात देखा, लोग देखा, और इधर पुलिस और आवाम हमारे साथ जो ताउन किया है वो लेकिन तारीफ़ है, काबिल तारीफ़ है। वो जब मैं इधर आया, लोगों का जो मैंने जज्बा देखा और पुलिस जो हमारे साथ ताउन किया है वो भी सताने का वड़ है। और DPO साहब जो है वो भी इस तरह, ये जो केस था ये इस तरह लिया उसने जो अपनी बेटी का केस लेता है, और उसका भी मैं शुक्रगुज़ार हूँ। और ये जो बच्ची था हमारा मुक़द्दस, ये चौथा नंबर पे है। इससे छोटा बेटी भी है हमारा एक और ये इसके जो ये बड़ा, ये 3 इससे बड़ा है, 2 बेटी है और 1 बेटा है। और आपका भी शुक्रिया अदा करता हूँ। तो आपको क्या शक था जो मुल्ज़िमान थे कि ये तो आप लोगों के पहले से दोस्त थे, उसके साथ रिश्तेदारी थी या दोस्ती थी, उसके साथ ताल्लुकात किस तरह थे? क्या आप लोगों को पहले से कोई इस पे शक था कि इस तरह करेंगे? नहीं, जब मैं उधर से आया, ये जो लोग पकड़ा गया है, जो इसमें 2 लोग थे वो मैं नहीं जानता था उसको। जब मैं इधर आया वो मैंने पहली बार देखा। जो पहले मुल्ज़िम था, जो नाम है उसका एहसान, उसका बदौलत ये सब मिला है। ज़िनागुल जो था वो हमारा बाप का बहुत अच्छा दोस्त था, और उसका जो भतीजा है वो भी हमारा दोस्त था। बैठते थे, खाते थे एक साथ। और जो ज़िनागुल था, ये पुलिस ने उसको पकड़ लिया। मैंने बज़ाद खुद या हमारा भाई, ये किसी ने भी ये शक नहीं था इस पे, जो इस तरह करेगा घर कवाद में और हमारे साथ ऐसा करेगा। तो ये जो हुआ है ये मुझे भी समझ नहीं आया, ये क्यों हुआ है, कैसा हुआ है, क्या मतलब है था उसका। और जो फिर जो वाक़या हुआ है उसका भी मैं बहुत
سوچ میں ہوں جی یہ کیوں ہوا ہے. پولیس کے ساتھ بھی پولیس والا جو زخمی ہوا ہے اور یہ لوگ کیسا لوگ ہے مجھے یہ سمجھ نہیں آتا ہے. جو پہلے ہمارے ساتھ کیا پھر پولیس کے ساتھ کیا پھر ملزمان جو تھا وہ بھی ٹارگیٹ کیا ہے. لیکن آپ حکومت سے اب کیا چاہتے ہیں؟ ملزمان جو 3 تھے وہ تو ہلاک ہو گئے, ایک ملزم اب بھی پابندی سلاسل ہے, تو حکومت سے اب کیا چاہتے ہیں؟ ہمارا حکومت سے یہ اپیل ہے, یہ جو لوگ تھے میرے خیال سے یہ پورا نہیں تھے, اسے اور بھی تلاش کرنا چاہیے. مزید سہولت کار جو ہے وہ ہمارا گھر اپنے نہیں دیکھا, وہ بہت پہاڑوں میں ہے. وہ جو ادھر سے یہ کام ہوا ہے یہ اتنا آسانی سے نہیں ہوا. جو 2 لوگ آیا اور ہمارا بیٹی اٹھایا پھر پھینکا, یہ اتنا آسانی سے نہیں ہوتا. یہ حکومت جو ہے وہ ہمارے ساتھ اور تعاون کرے. جو اس میں ملوث ہے وہ کوئی بھی ہے وہ بچنا نہیں چاہیے. یہ جو ہمارا بیٹی تو ہوا وہ تو سب نے دیکھا, اور لوگوں کا بھی یہ بچے جو ہے وہ اندر نہیں رکھ سکتا کوئی بھی. وہ باہر بھی جاتا ہے, وہ کھیلتا بھی ہے, وہ بکالے بھی جا سکتا ہے. لیکن یہ نشان کا عبرت بنانا چاہیے. جو باقی ہے وہ بھی باقی لوگوں کو بھی سزا ملنا چاہیے. کوئی ملوث ہے وہ عبرت کا نشان بنانا چاہیے. جی بالکل, ننھی بچی مقدس کے والد کی باتیں آپ لوگوں نے سنی. اس وقت ہمارے ساتھ اس کے چچا عبدالقیوم موجود ہے جو کہ اس واقعے کا مدعی بھی ہے. ان سے بات کرتے ہیں کہ واقعہ کس طرح پیش آیا اور آپ لوگوں کو کیسے پتہ چلا کہ یہ جو ملزمان تھے یہ آپ لوگوں کے اپنے ہی لوگ ہیں. السلام علیکم. ټولو اول خو زه تاسو د میډیا ډیره غټه شکریه ده کوم چې د لاند تنګ وخت کې تاسو مو ته ټیم راکو او مو سره هم د خپل درد کې ځانونه شریک کو, نو ډیره مننه. څنګه پته ولګېده تاسو ته دا وړکي ورکه دی او بیا پولیس ته څنګه لاړو او د ملزمانو څنګه پته ولګېده مختصر؟ دا اصل کې په 17 تاریخ باندې 3:30 بجې دا ماشومه بیداره شوه. بیا دې پسې مو ډېر زیات وګرځېدو لکه د علاقې خپل سرچ مو وکړو ورپسې, خو تقریبا داسې یو 3-4 ورځې موږ ورپسې وګرځېدو. بیا په 4مې ورځې جمعې په ورځ باندې مو ته منډۍ ته ووتو. نو منډۍ کې مو ته زموږ ملګری دی وارث نومې دی, هغه مو ته کال وکړو چې یاره داسې تاسو به والا حادثه پېښه شوې ده. مې یاره بالکل داسې پېښه شوې ده. نو هغه بیا مو ته ویلو چې یاره زه در پر داسې دراک لګوم او که تاسو سره ټیم وي ته به ما خلک کلی ته راشي. بیا مو هغلته کلی ته ورغلو. چې هلته ورغلو غځې کې مو ته مبارکي راکړه چې یاره تاسو والا ماشومه ژوندی دی او کور ته لاړ شه. مور باندې هم دا زری وکړه چې ماشومه ژوندی دی او ټول کور کې دا خوشخبري ورکړه چې یاره کو ماشومه ژوندی دی. مو چې کله هغلته وارث سره کېناستو ګپ شپ مو ولګول, نو هغه مو ته دا ویلو چې یاره دا ماشومه ټي ټي پي وړی دی او دا د ټي ټي پي مشر دی ابوبکر چې یاره دا هغه وړی دی او دا داسې پیسو په لالچ کې وړی دی. بیا مو وارث ته ویلو چې یاره هغه داسې کار ولې کولو؟ ویل چې یاره پیسو والا خبره دی. مور ته یې څه مشکل نشته دی, خدای دې خیر وکړي, کوم طرف نه پوهېږې ورسره خپل خبره وکړه او 15 روپۍ خبره نه دی خو چې د ماشومه ضایع نه شي. بیا هغه د بعد اتبار په ورځ باندې احسان الله مونږ له راکړو چې یاره دا احسان ته پاته دی. احسان مو سره مونږ بیټک کې ډېرې خبرې وکړې. احسان الله نه بعد احسان الله ما ته تقریبا یو ماسخوتن مونږ سره ناستو لکه د اتبار په ورځ د پیر په ورځ باندې مو ته ویلو چې یاره پیر په ورځ ماسخوتن به زه تاسو ته یا ماشومه راوړم او یا به د ماشومې ویډیو یا تصویر راوړم. یعنی څه چا ماشومه اغوا کړې هغو اندا ډیل کولو. نو لکه الان کې پهله واقع نه د مو سره د احسان الله چې کوم دی دا خو مو نه پېژاندو, خو وارث خو زموږ یار دوست و دا هم پېژاندو. نو بیا د احسان چې کوم دی مو ته ټیم راکړو چې ټیم راکړو بیا دې ته مو همغه ماسخوتن نه مخکې ماښام رینګ وکړو. نو دی موږ څخه بیا هغه خبرې نه واورېدو چې یاره دې ته موږ لاس نه رسي. او موږ ته یو بل کس وښیلو فرید چې یاره تاسو فرید نه که حکومت کې زور ورکوم که پښتو کې ورته جرګه کې نو بیا د ملزمانو تاسو ته څنګه پته ولګېده او د ماشومې لاش تاسو ته څنګه پته ولګېده؟ د ملزمانو هم ته دا پته ولګېده چې بیا موږ ډي پي او صاحب سره دا خبره شیر کړه. چې کله موږ ته احسان الله ویلو چې دې ته د موږ لاس نه رسي, بیا موږ ډي پي او صاحب سره دا خبره شیر کړه. بیا ډي پي او صاحب موږ ته ویلو چې یاره تاسو ته چا د زری درکړی دی دغه کس راوغواړو. دا چې موږ غوښتو دې ته مو ویلو چې یاره تم راشه او ځان سره احسان الله هم راوله. وارث ته مو ویلو, خو وارث ویلو چې یاره زه خو بیمار یم او انې بنې کولې نه راتله. بیا مو ورته ویلو چې یاره راشه دلته دومره څه غټه خبره نشته, به ډي پي او صاحب سره خپل خبره وکړه.
نو هغه د بعد وارث ته ویل چې ته راځې ته خاصه راشه خو سن الله ځان سره راوړه خو سن الله نه ویل چې راغ نشته شکرداري کړي نو دی کې تقریبا وارث ته ګاډم ورغلو وارث غلطه نه راوچات کو راغلو د سن الله دي سره په یو ګاډي کې راغلی وو یعنی پولیس بیا راغلو دواړه بیا پولیس گرفتار کو پولیس گرفتار کو نو هغه نه پس بیا موږ ته پاته ولګېدل لکه وارث خو بیا هم دا نه منله چې د کیس کې زه ورسره ما ته چې احسان یې لیدي چې کله احسان راغلو پولیس گرفتار کو هلته انټروګیشن خپل تفتیش ورنه وکړو نو هغه د بعد بیا موږ ته دا اندازه ولګېده چې یاره دا کار هم دی کړی دی نو د کار سره خو تاسو تعلقات هم ډېر وخت نه وو او روزګار مو سره کویلې والا به څرنګه دغه معامله ده آیا تاسو دا ګمان کېدو نه مو دا ګمان چرېم په دې باندې نه راتله چې یاره دا به دې کړي وي لکه اول د احسان او رومان چې کوو دې سره زموږ څه تعلق نه و خو مو تعلق خو زینګل سره و چې دا زموږ د والد صاحب ملګری و او دې باندې به مو ډېر اعتبار کولو ځکه چې د والد صاحب دوستانه چې کومه دی نو هغه به په دې شرط باندې پالي چې لکه کله د مور پلار وفات شي بیا به هغو سره چې ښه سلوک کوي نو د هغې د مرګ نه پس د هغې رشته دارو سره او ښه نږدې تعلقات والا خلکو سره خپل تعلقات مه کټ کوه نو اوس څرنګې حالات څرنګې دي کور کې خپل پردی ورپسې خفا دي یاره اوس حالات ډېر سخت حالات دي ځکه چې موږ ته کله نه لاش میلاو شوی دی نو موږ دا سوچ هم نشو کولی د دوره ظلم چې موږ سره به داسې ظلم څوک کوي او بل لکه کټه انسان سره وشي خو یاره چلو څه بس څه ګناه به یې کړي یو دا خو بیخي فرشته وه ماشومه وه او دا داسې ماشومه وه چې دې باندې خو د الله تعالی هم خپل حق نه و د مونځ او داس روژې زکات دا څه حق نه و ځکه چې دی عمر ډېر کم و 3 سال 6 مهینې عمر و د دی نو کور کې خو ډېر سخت حالات دي مور یې هر سهار ماښام یو ځل ډاکټر ته لازم بوځو یا ورته ډاکټر کور ته راولو هر ټایم د بېهوشۍ حالات کې وي اوس حکومت نه څه غواړو اوس حکومت نه موږ دا غواړو چې مزید لکه پرون بیا موږ ته داسې پاته ولګېده چې یاره حکوم مجرمانو هغې نشاندهي ته بوتلو نو هغو باندې هم چا ظالمانو ډزې وکړې هغه خو پکې جانبحق شول هلاک شول پکې خو 2 پولیس والا هم پکې زخمیان شوي دي مونږ د هغو دپاره هم ډېر معذرت سره دا خبره کوو چې مونږ د خپل درد سره سره د هغو والا درد هم مو ته ډېر زیات و ځکه چې هغه هم د مو په اندي واقعې کې لکه زخمیان شول جی بالکل جو لواحقین تھے 3 سالہ ننھی مقدس کے ان کی باتیں آپ لوگوں نے سنی اب چلتے پولیس کی جانب پولیس کے ساتھ اس حوالے سے بات کریں گے کہ یہ جو واقعہ ہوا تھا یہ کس طرح ہوا تھا اور پولیس کس طرح یہ جو ملزمان تھے پولیس نے اس تک رسائی حاصل کی ڈی پی او صاحب پہلے تو آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں پروگرام میں آپ یہ بتائیں کہ یہ واقعہ کس طرح ہوا اور کس طرح آپ لوگوں کو شک ہوا کہ یہی ملزمان ہے اور جو بچی کا قتل ہوا ایک دردناک واقعہ تھا آپ لوگوں نے کس طرح یہ کامیاب کارروائی کی اور ملزمان کو گرفتار کیا جی پہلے تو آپ کا بہت شکریہ کہ ہمیں موقع دیا میڈیا پہ آنے کا یہ ایکچولی اس طرح تھا کہ 17/11/2025 کو یہ بچی گھر سے اغوا ہوئی تھی جنہوں نے پلان بنایا تھا ان کو پتہ تھا کہ اس دن کوہاٹ میں ان کی کوئی پروگرام ہے تو بڑے جو ان کے عورتیں مرد وہ سب ادھر گئے ہوں گے تو یہ 2 لڑکے تھے احسان اور رحمان انہوں نے آ کے اس کو اٹھایا ہے جہاں تک آپ کی اس کو اٹھایا ہے پھر اس کو مختلف جگہوں پہ رکھا ہے 3-4 جگہوں پہ اور پھر اس کو جس طرح انہوں نے خود بتایا تھا کہ پھر اس کی حالت خراب ہو گئی اور اس کو سر پہ پتھر مار کے اس کو شہید کر دیا واقعی حد تک ہم پہنچے ایسے کہ یہ جب 17 تاریخ کو غائب ہوئی تو ان کے لوگ ان کے جو رشتہ دار ہیں وہ پیچھے پھر رہے تھے کہ شاید کوئی جانور لے کر گیا ہو کوئی پاگل لے کر گیا ہو کافی تلاش کے بعد جب نہیں ملی تو 19 تاریخ کو انہوں نے پولیس کے ساتھ رپورٹ کی مجھے پتہ چلا کیس کی حساسیت کو مد نظر رکھتے ہوئے ہم نے اس پہ کام شروع کیا پھر 27 تاریخ کو اس علاقے میں ہمیں ایک ڈانچہ ملا لیکن رپورٹ یہ آ رہی تھی کہ اور بھی ایڈجسنٹ اضلاع سے 1-2 بچے غائب ہیں تو یہ اسٹیبلش نہیں ہو رہا تھا کہ یہ وہی بچی ہے یا کوئی اور ہے تو اس کو ہم نے ڈی این اے ٹیسٹ کے لیے PFC لاہور بھیج دیا تاکہ یہ اسٹیبلش ہو جائے کہ یہ ہے کون اس کے بعد کام شروع ہوا مقدمہ درج ہوا متعلقہ سیکشن آف لا کے تحت پھر ہم نے اس کے لیے ایک GIT بنائی جوائنٹ انویسٹیگیشن ٹیم کیس کی نوعیت کو دیکھتے ہوئے اس میں ہمارے ساتھ DSP صاحب بھی تھے اور افسران تھے انہوں نے بھی کافی محنت کی کیس کھل اس طرح ہوا کہ مدعی فریق سے ایک شخص نے رابطہ کیا اس کا نام وارث ہے جو کہ پہلے ان کا پارٹنر بھی تھا اور ان کے ساتھ لائٹر موڈ میں بتایا کہ ارے ہماری انفارمیشن ہے کہ بچی زندہ ہے اور TTP کے جو کمانڈر ہے حضرت عمر بکر اس کے پاس ہے اور اگر آپ لوگ پیسہ دینے چاہتے ہو تو ہم لا سکتے ہیں
मुद्दई फरीक को मैं क्रेडिट देता हूँ कि वो जो भी करते हमसे शेयर करते, और इसी तरह और भी खुदा न खास्ता इस तरह मसले हों तो मैं आपकी विसात से सबको कहना चाहता हूँ कि वो अपनी पुलिस पे एतबार करें और हर एक बात अपने मुताल्लिक़ अफसर के साथ शेयर करें। फ़ायदा उसका ये हुआ, जब उन्होंने ये बताया तो हमने वारस को पकड़ा नहीं, उस पर काम हमने शुरू किया, उसकी CDRs निकाली, किस तरफ जाता है, किस से रब्ता करता है, उससे हमारा शक मज़ीद यकीन में तब्दील हो गया। वारस को फिर हमने शामिल तफ्तीश किया, जब शामिल तफ्तीश किया पहले वो ब्रेक नहीं हो रहा था। बहरहाल फिर उसने कहा कि यार मुझे एहसान नामी शख्स ने कहा था कि मेरी वहाँ तक अप्रोच है और TTP से मैं ले आऊँगा, लेकिन वो अगर तावान कर सकते हैं। फिर एहसान को तरीके से उसको हमने अंडर वॉच रखा और फिर उसको उठाया। जब उठाया तो फिर पहले तो वो कुछ कह नहीं रहा था, फिर उसको मुख्तलिफ़ लोगों के नाम बताते रहे कि ये मेरे साथ था, ये था, ये था। इस दौरान हम टोटल 19 बंदों को ले आए, लेकिन जो बेगुनाह थे उनको इंटरोगेट करके छोड़ देते थे। फिर आखिर में जो पूरी हकीकत अनर्थ हुई वो यही थी कि ये एहसान असल में ज़ीना गुल एक शख्स है, उसका कार ख़ास भी था और उसके साथ कारोबार भी उसका चलाता था। उसी ज़ीना गुल की इसी पार्टी के साथ, मुद्दई पार्टी के साथ लीज़ पे कुछ मसला चल रहा था, तो ज़ीना गुल ने उसको ये प्रोग्राम बनाया कि इसको आप उठाओ, अपने साथ एक बंदा रखो, उसको पैसे दे देंगे। उसने अपने साथ कज़न को मिलाया, फलरमान रोमान, उसको 5 लाख रुपए उन्होंने देने थे, 1 लाख एडवांस दे दिया और बाकी काम के बाद देने उठाने के लिए दिए थे कि उठाने के लिए, उठाने और बच्ची को उठाओ। तो एहसान और रोमान ने बच्ची को उठाया, फिर उनको मुख्तलिफ़ जगहों पे रखा। फिर जब उनकी हालत इनके कहने के मुताबिक, अगर उसमें अभी तक तफ्तीश जारी है, कुछ और भी निकल सकता है, कुछ और भी निकल सकता है। बहरहाल फ़िलहाल वो यही कह रहे हैं कि इसकी हालत गैर हो गई, तो हमने सर पे पत्थर से मारा, तो पोस्टमार्टम में वो भी क्लियर है कि उसका ये जो हड्डी है ये फ्रैक्चर है। तो फिर ये ज़ीना गुल ने ये गेम बनाया था कि इस तरह हम बच्ची को अगवा करके मुद्दई फरीक से पैसे ले लेंगे, बच्ची को ले आएंगे तो ये एब्लाइज हो जाएंगे। और इसमें एक और कैरेक्टर सामने आ रहा है, इस्लाम गुल, जिसको भी हमने शामिल तफ्तीश किया था। तो इनकी आपस में बनती नहीं थी और मुद्दई फरीक के उसके साथ इशूज़ थे, तो इनका ये प्रोग्राम था, इन्होंने नाम इस्लाम गुल का लिया कि इस्लाम गुल आएगा तो एक तो ये जुर्म उस पर चला जाएगा, तो मैं इसके करीब हो जाऊँगा, लीज़ में मुझे हिस्सा मिल जाएगा। तो यही दुनियावी ये जो तफ्तीश हुई, सारी तफ्तीश में ये ज़ाहिर होता है कि पैसों की लालच और कोई लीज़ अपनी नाम करने के लिए ये सब हो ये गया। सारा ड्रामा रचा है। इसके अलावा जो और जो इसमें शामिल तफ्तीश है या जो मुल्ज़िमान थे, ये इसके बग़ैर कोई और वारदात में या मुकदमात में तो मतलूब नहीं थे। ये पहला वाक़या था, इससे पहले उन्होंने कोई जुर्म किया था? इससे पहले जो इंटरोगेशन में उन्होंने आखिरी रात जो बताया है तो वो ये कि इस्लाम गुल नामी कोई शख्स है, उनके साथ भी इनके लीज़ पे मसला था। फिर उनके जो वहाँ पे मशीनें वगैरह, एक्सकेवेटर, ये चीज़ें माइंस पे वो जलाए थे। तो उस वक़्त ये बात निकल आई थी कि ये TTP ने किया है, लेकिन इन्होंने अपने उसमें मान लिया ये इंटरोगेशन में एहसान ने कि ये चीज़ें भी मैंने जलाई थी ज़ीना गुल के कहने पे, ताकि TTP पे बात चली जाए। यानी हालात वाक़यात को देखकर अपने मफाद हासिल करने के लिए सब कुछ। इसके अलावा ज़ीना गुल की जब आप हिस्ट्री देखते हैं, लोगों से मिलते हैं, तो चूँकि औरंगज़ई तो पहले एजेंसी थी, अभी ज़िला है, तो क्राइम का कोई रिकॉर्ड तो है ही नहीं। लेकिन जब जहाँ तक अभी हमें मालूमात हुई है तो वो यही है कि ये ज़ीना गुल पहले से इस तरह नेगेटिव माइंडेड था और वो 2 नंबर चीज़ों में हाथ डालता था और मतलब ठीक शख्स नहीं था। और मैं मज़ीद क्या कहूँ अभी। अच्छा, जो कल जो वाक़या हुआ है, जो 3 मुजरिमान थे वो हलाक हो गए हैं, वो किस तरह हुई है और अब आगे क्या लाए अमल है पुलिस का? कल क्योंकि जब आप तफ्तीश को देखते हो तो इसमें वारस जो मुलज़िम है उसका रोल यही था कि वो डीलिंग के लिए गया था, उस न मौके गया, ये बाकी तीनों तो उधर भी गए हैं ख़ुद। तो इनसे उसी मौके की निशानदही जहाँ पे इन्होंने बच्ची को दफनाया था उसके लिए ले जा रहे थे। आपको पता है औरंगज़ई का इलाका मतलब पहाड़ी इलाका है, बहुत बड़े ऊँचे, और पहाड़ों पर जंगलात बहुत घने हैं, तो वहाँ पे मूवमेंट भी है, ये भी आपको पता है, गोटक का या सफर का इलाका। तो वहाँ पे जब हम इनको ले जा रहे थे, वहाँ पहुँच गए, जब ये आगे जा रहे थे उस जगह की पॉइंटेशन के लिए कि इस जगह पे हमने दफनाया था। तो इसी दौरान पहले से ताक में बैठे कुछ कसान थे,
तो उन्होंने इन पे फायरिंग की है। फिर पुलिस की भी उनके क्रॉस फायरिंग हुई है। 1-2 हमारे जवान मामूली ज़ख्मी हुए हैं। एक हमारे जवान को सीने पे 2 गोलियां लगी हैं, लेकिन खुशकिस्मती से चूँकि उसने बुलेट प्रूफ जैकेट पहनी थी तो वो बुलेट्स अभी तक उसमें है। तो फिर कुछ हमने इनको संभाला और कुछ हमारी नफरी मज़ीद आ गई तो उनके पीछे हमने सर पे छोड़ दिया, लेकिन इलाका इस तरह है कि वहाँ पे फिर मिलना थोड़ा सा मुश्किल है। तीनों जो मरकज़ी मुल्ज़िमान थे यानी वो इस वाक़े में वो हलाक हो गए, तो जो एक बाकी है उसका क्या सूरत हाल है? इन मुल्ज़िमान की चूँकि 7 दिन की कस्टडी हासिल की गई थी, वारस से अभी हमारी इंटरोगेशन शुरू है। जिस तरह मैंने दरमियान में बताया कि इसमें कुछ और भी निकल सकता है, इसमें कुछ और नाम भी निकल सकते हैं, क्योंकि अभी जब हम देख रहे हैं तो ये मुझे एक साजिश लगती है। तो इंशाल्लाह जो भी होगा, जो चीज़ें सामने आएगी वो हम वक्तन फ़वक्तन आपसे शेयर करते रहेंगे इंशाल्लाह। यानी ये कन्फर्म है कि 3 मुल्ज़िमान ये मरकज़ी मुल्ज़िमान थे, बाकी सहूलतकार हो सकते हैं? तो उनकी कन्फर्मेशन तो इस वजह से है कि आप ख़ुद चूँकि आए थे प्रेस कॉन्फ्रेंस में और उन मुल्ज़िमान ने ख़ुद जो बताया तो वो जो मैंने बताया उससे ज़्यादा तफसील इन्होंने बात की है। तो चूँकि मेन मुल्ज़िमान तो यही है, साजिश में और लोग मुलव्विस हो सकते हैं। जी बिल्कुल, डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर शौकत अली की बातें आप लोगों ने सुनी। इस वक्त हमारे साथ जॉइंट जो इन्वेस्टिगेशन टीम बनी थी उसके जो सरबराह है डीएसपी हेडक्वार्टर सिकंदर हमारे साथ मौजूद है। उनसे बात करते हैं कि जब आप लोग मौका पर पहुंचे तो आप लोगों ने वहां पर क्या देखा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले आप तमाम मीडिया साथ का बहुत शुक्रिया। जब हम मौका पे गए तो उधर से हमें इस बच्ची की कपड़े हमें बरामद हुए, उसके अलावा स्प्रे हमें बरामद हुआ। मुद्दई मुकदमा ने हमारे साथ बहुत ताउन किया है और जब भी हमें उनकी इन्फॉर्मेशन चाहिए थी तो हमें वो इन्फॉर्मेशन बता देते थे। उसके अलावा वो मुल्ज़िम मुकदमा है, उन्होंने इतराफ़ी जुर्म किया और पूरे टीम ने मिल के अच्छी तरह से तफ्तीश कंप्लीट की है। और इसको बच्ची की कौन कौन से जो सामान थे वो बरामद हुई थी और जो लाश थी वो किस तरह थी? बच्ची का तो कपड़े हमें मिले, कपड़ों के अलावा स्प्रे हमें मिला। उसके जो आज़ाद किस चीज़ की थी? स्प्रे बेहोश करने की थी। ये इनको बेहोश करते थे, 2-3 दिन इन्होंने अपने साथ इनको रखा है। जब इसकी हालत गैर हुई तो उसके बाद ये फौत हुई है। इसको सर पे भी लगा है, पत्थर से इसको सर पे मारा है। उसके बाद इसकी डेथ हुई है। फिर इन्होंने उधर फेंक दिया था इसको, जो जानवर थे उसका गोश्त वो खा गए थे। तो इनका जो बॉडी था, बॉडी के अज़ा तो उसको हमने DNA के लिए भेज दिया लाहौर। तो कुछ दिन उनके लिए हमने इंतज़ार किया तो वो पॉजिटिव आया। तो इन्होंने इतराफ़ी जुर्म भी किया, जैसे कि आप लोगों ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी उन्होंने ख़ुद इतराफ़ी जुर्म किया कि हमने पैसों की लालच में ये काम हमने किया है। हमने लीज़ों में बड़ा तावान किया था, नुकसान। तो हम ये सोच रहे थे कि इसको हम उठा लेंगे तो एक तो हमें तावान जो है वो भी मिल जाएगा, दूसरा लीज़ जो है लीज़ में भी हिस्सेदारी मिल जाएगी और किसी और का नाम हम वो देंगे तो हो जाएगा उन पे इल्ज़ाम। यानी इस बच्ची को ये लोग सिर्फ पैसों की लालच में उन्होंने अगवा किया था, मारने के लिए नहीं लेके गए थे, फिर क्यों इस तरह मार दिया उसको? ये चूँकि एक तो हमारा इलाका है, पहाड़ी इलाका है, सख्त इलाका है। एक छोटे बच्चे जो होते हैं उन पे बहुत उनको केयर करना पड़ता है। तो इनसे उनकी हालत गैर इसलिए हुई कि बच्चे जो होते हैं वो छोटे होते हैं, उन पे बड़ा ख्याल करना पड़ता है। तो ये इन पे स्प्रे करती थी, जब वो रोती थी तो ये स्प्रे करते थे, बेहोश हो जाती थी। तो इस वजह से इसकी हालत गैर हुई। तो ये मतलब इनका ये इरादा नहीं था कत्ल करने का इरादा, लेकिन मजबूरन उन्होंने फिर इसको कत्ल कर दिया कि कल को हमारा पहुंच जाएंगे जो मुद्दई है मुकदमे उन तक पहुंच जाएंगे तो उनको ये पता चल जाएगा। GIT का प्रोसेस कहाँ तक पहुंच गया है और 3 मुल्ज़िमान तो उसमें हलाक हो गए, तो मज़ीद क्या है उसमें? वो अंडर प्रोसेस है। उसमें भी जैसे कि DPO साहब ने बताया कि कुछ बातें ऐसी है कि वो कबल अज़ वक्त है, इसमें हम लगे हैं। जो भी इनमें फैसिलिटेटर है उनको भी हम देख रहे हैं। तो इंशाल्लाह केस को हमने कामयाब बनाया लोगों ने और मुद्दई मुकदमा ने हमारे साथ ताउन किया, इलाके अवाम ने, मीडिया ने। तो इसको मज़ीद भी हम कोशिश कर रहे हैं कि जो भी इसके फैसिलिटेटर हैं उनको भी मीडिया के सामने इस औरंगज़ई अवाम के सामने लाएं। जी बिल्कुल, ये थे ज़िला औरंगज़ई की वो दर्दनाक वाक़या नन्ही 3 साला बच्ची मुक़द्दस बीबी की, जिसको एक बिज़नेस पार्टनर ने उनको फिर अगवा किया पैसों की लालच और कोई लीज़
हासिल करने के लिए फिर वो उसको संभाल ना सके। जब उनकी हालत गैर हो गई तो उन्होंने फिर उस बच्ची का बेदर्द से कत्ल किया था, जिसके बायस पूरा कबायली ज़िला औरंगज़ई और जो जनूबी अज़ला है इस पर लोग बहुत ज़्यादा गमज़दा थे। GIT ने उन पर कामयाब तफ्तीश करते हुए आखिर तक मुल्ज़िमान तक रसाई हासिल की और फिर मुल्ज़िमान की गिरफ़्तारी के बाद जब वहाँ पर इन्वेस्टिगेशन टीम वो लेके गई मज़ीद जो सामान थे, शवाहिद थे इकट्ठा करने के लिए, तो नामालूम अफराद की फायरिंग से फिर उनमें 3 मुल्ज़िमान वो हलाक हो गए हैं और इसमें एक मुल्ज़िम अब भी पुलिस की कस्टडी में है। GIT टीम अब भी इस पर काम कर रही है और मज़ीद शवाहिद इकट्ठा करके जो सहूलतकार है उनकी तलाश जारी है।